बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। आज आपके सामने लेटेस्ट सिचुएशन रखनी है कि इस वक्त गजा के अंदर ग्राउंड पर मौजूद रियलिटी क्या है, इस वक्त जंगी सूरत हाल क्या है, इसराइल पे हमले कहां से हो रहे हैं और इसराइल कहां कहां पर हमले कर रहा है, कितने फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया। सो ग्राउंड पिक्चर आपके सामने रखनी है। दूसरी मैंने आपके सामने बात करनी है एक ऐसे बयान की, एक ऐसी स्टेटमेंट की जिसने इस वक्त मगरबी हलकों के अंदर शदीद किस्म की खलबली मचा दी है, परेशानी उसने पैदा कर दी है और इसराइली गवर्नमेंट के एहलकार आपस में जो है वो गुत्थम गुत्था हो रहे हैं। एक इंटरव्यू दिया गया है और वो नेशनल सिक्योरिटी जो कमेटी है उसके चीफ ने दिया, और इसराइल की नेशनल सिक्योरिटी यानी कि इसराइल की इस वक्त जितनी भी नेशनल इंटरेस्ट है उसको जो शख्सियत या जो शख्स उसको सेफ गार्ड करता है उसका चीफ है, उसने एक बयान दिया जिसमें उसने शिकस्त तस्लीम की है। मैं आपको उसकी तमाम डिटेल्स एज इट इज़ पढ़ कर सुनाऊंगा। तीसरी चीज़ ये कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है वो नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी बहुत जल्द हासिल करने के करीब है। जिस वक्त नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए, ख्याल यह है कि कल हो सकते हैं बरोज़ जुम्मा फ्राइडे को आईसीसी ने अपना वर्डिक्ट देना है उस केस पर जिस केस पे एप्लीकेंट है साउथ अफ्रीका, जिसमें उसने रफ़ा में मौजूद इसराइली ग़ैज़ व ग़ज़ब का जिक्र किया है और जो जेनोसाइड कर रहा है इसराइल उसका उसने जिक्र किया है। अरेस्ट वारंट की भी डिटेल्स जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको ग्राउंड पर मौजूद थोड़ी सी पिक्चर बता दूं कि इस वक्त है क्या। आज जब मैं आपके साथ ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तकरीबन पिछले जो 24 घंटे हैं उसमें 62 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है, जो इनोसेंट फ़लस्तीनी थे या जिनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं था कि भाई ये कोई दहशत गर्द है या फ्रीडम फाइटर, ये आम फ़लस्तीनी थे। 62 से ज़्यादा जिन्होंने जाम शहादत नोश किया है। 138 से ज़ायद लोग जो हैं, 138 से ज़ायद जो फ़लस्तीनी जिसमें औरतें, बूढ़े और बच्चे भी शामिल हैं, वो इसमें ज़ख्मी हुए हैं। अच्छा, ये तो हो गई वहाँ पर एक जो ग्राउंड पर इसराइली जारियत की रिज़ल्ट है या फाइंडिंग है या अभी तक का उनका हदफ जो आज के दिन में 24 घंटों में हासिल कर सके। इसके फौरी बाद जैसे ही उन्होंने ये हमले शुरू किए तो आज सुबह लेबनानी वक्त के मुताबिक 10 बजे और गज़ा के वक्त के मुताबिक सुबह 10 बजे रफ़ा में शदीद किस्म के हमले किए हमास के मुजाहिद ब्रिगेड ने, अल-कासिम ब्रिगेड ने, और उनके साथ जितने दीगर ब्रिगेड्स या जितने मुजाहिदीन शामिल थे। इन हमलों में शदीद किस्म की फायरिंग हुई, मॉर्टर गोले बरसाए गए इजराइलीज़ के ऊपर और बहुत मैसिव किस्म का इजराइलियों को जानी नुकसान हुआ। जानी नुकसान की तादाद या इतलात तो मौसूल हो गई, लेकिन तादाद जो है वो उसके भी सामने नहीं आ रही। किसी जगह पे जो है वो 5 इसराइली फ़ौजी मारे जाने की इतला आ रही है, किसी जगह पे 15 आ रही है, किसी जगह पे 12 आ रही है, लेकिन ये मुमकिन है थोड़ी देर के अंदर अपडेट हो जाए। लेकिन जानी नुकसान इसराइलियों का अच्छा हुआ है। और आज सुबह ही 11:50 के करीब जो है वो इसराइल के इलाके अपर गालीली के अंदर जो है वो सायरन बजना शुरू हो गए। मुख्तलिफ ये बॉर्डरिंग इलाका है जो लेबनान की हदूद के साथ है, इसराइल का इलाका है, और इस इलाके में मुख्तलिफ गाँव हैं, कस्बे हैं। यहाँ पे सायरन बजने लग गए और लोगों को अपने घरों में रहने का कहा गया और दौड़ें जो है वहाँ पे लग गई। और सायरन क्यों बज रहे थे? क्योंकि लिबनान में मौजूद हिजबुल्लाह ने उनके ऊपर हमले कर दिए थे। अब लिबनान में मौजूद जो हिजबुल्लाह के हमले शुरू होते हैं वो होते हैं सुबह 11:50 पे, और ये एक नहीं मुतवातर हमले होते हैं और तकरीबन 5 से 6 मुख्तलिफ राउंड्स होते हैं। पहला हमला होता है 11:50 पे, तकरीबन 25-30 रॉकेट दागे जाते हैं इसके अंदर। फिर अगला हमला होता है 12:30 बजे, उससे अगला हमला होता है 2:30 बजे, उससे अगला हमला होता है तकरीबन 4 बजे। इस तमाम 4 हमलों में उसके बाद कुछ और भी अटैक होते हैं, लेकिन वो उसकी इंटेंसिटी इतनी नहीं है। इन 4-5 हमलों में तकरीबन 100 से ज़ायद रॉकेट जो है वो इसराइल के ऊपर दागे जाते हैं, लेबनान की टेरिटरी से दागे जाते हैं जहाँ पर बॉर्डर के ऊपर मौजूद है हिजबुल्लाह। अच्छा, अब जो हमले इन्होंने किए, इन हमलों के नतीजे में अहम तनसीबात यानी कि इंस्टॉलेशंस जो थी उनको निशाना बनाया गया, जिसमें वहाँ पर कुछ मिलिट्री की इंस्टॉलेशंस हैं उनको निशाना बनाया गया, जिसमें असला डिपो रिपोर्ट किया जा रहा है कि उसको तबाह किया गया है, उसको निशाना बनाया गया है, और कुछ कम्युनिकेशन का सिस्टम वहाँ पर मौजूद था उसको निशाना बनाया गया है। दूसरा, साथ ही साथ उस पूरे इलाके के अंदर जो है वो आग काफ़ी जगहों पर लग गई, चूँकि काफ़ी हैवी आर्टिलरी जो है वो फायर की गई थी, और इसके साथ साथ ब्लैकआउट हो गया, चूँकि ज़ाहिर हमले थे, आग लग गई तो
وہاں پہ بجلی کا بھی جو رابطہ ہے وہ بھی منقطع ہو گیا. سو یہ ہے پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران غزہ کے اندر موجود لوگوں کی حالت زار، اسرائیل کا یا اسرائیلی فوجیوں کے اوپر یہ الغار، حماس کے اس کے مجاہدین کی، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے اندر لبنان کے حملے. اب یہ ہے ایک سائڈ آف دس انٹائر لاسٹ 24 آورس. دوسری ڈیولپمنٹ اس میں یہ ہے کہ ایک عدد انٹرویو ہے، میں نے آپ کو ذکر کیا تھا اس ویلاگ کے آغاز میں کہ اس انٹرویو کی خاصی کھلبلی ہے اور خاصا اس کا شور ہے. میں آپ کو اس کی چند لائنیں جو ہے وہ پڑھ کے سناتا ہوں اور اس کے بعد اپنا ایک سینوپسس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ کھلبلی کیوں ہے وہ آپ کو سمجھ آ جائے. اچھا جی، لکھا یہ ہے: The remarks were made by Zachi Hanigbai. میرا خیال ہے میں پروناؤنسیشن غلط ہی پڑھ رہا ہوگا لیکن یہ اس کا نام ہے. Who is the chief of the regime's so-called National Security Council. Lebanon's television network also reported this. We did not achieve. وہ شخص کہتا ہے جو چیف ہے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر، نیشنل سیکورٹی کی جو کمیٹی ہے اس کا، وہ کہتا ہے we did not achieve any of the strategic goals of the war. ہم نے جنگ میں کوئی بھی اسٹریٹجک گولز یعنی ٹارگٹس اچیو نہیں کیے، انکلوڈنگ نائلنگ کنڈیشنز فار اے پریزنر اینڈ ٹاپلنگ دی پیلسٹینین ریزسٹنس موومنٹ حماس. یعنی کہ سوائے اس کے ہمیں کوئی ہدف حاصل نہیں ہوا کہ ہم نے کچھ پریزنرز ایکسچینج کر لیے اور جو حماس ہے اس کو ہم نے کچھ حد تک جی نقصان پہنچا دیا. They say in that this will take a lot of time, not 1 year but many years. یعنی وہ یہ کہتا ہے کہ اب اس سارے نقصان سے جو کچھ بھی ہم نے نقصانات اٹھائے کئی سال لگ جائیں گے. The official meanwhile noted that the regime had turned the world against itself with its continuous bombing and blocking of the humanitarian aid convoys. وہ یہ کہتا ہے، یہ میں ترجمہ ان ساتھیوں کے لیے کر رہا ہوں جو انگریزی نہیں سمجھتے، وہ یہ کہتا ہے کہ رجیم یعنی کہ جو اس وقت اسرائیل کے اندر حکومت موجود ہے اس نے دنیا، وہ کہتا ہے the world، اس نے دنیا کو اپنے مخالف کر لیا ہے مسلسل بمباری کر کے اور ہیومینیٹیرین ایڈ یعنی لوگوں کو جو امداد مہیا کی جاتی ہے اس کو روک کے، یعنی کہ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کرتے ہوئے پوری دنیا آج اس کی مخالف ہے اور ہمیں کئی سال لگ جائیں گے اس سے نکلتے ہوئے. اور وہ یہ ساتھ کہتا ہے کہ اس میں ہم نے سوائے اس کے کوئی ہدف حاصل نہیں کیا یا ہمارا کوئی اس کے اندر کامیابی نہیں کہ کچھ پریزنر جو ہیں وہ ہم نے ایکسچینج کر لیے، یعنی ہمارے کچھ قیدی ان کے پاس چلے گئے اور ان کے کچھ قیدی جو ہے وہ ہم نے ان کو واپس کر دیے اور ہم نے کچھ حد تک چلے جی، وہ کہتا ہے کہ جی ہم نے حماس کو بھی نقصان پہنچایا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ چھپا ہوا ہے، یہ آپ اپنے سامنے اسکرین کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ انٹرویو ہے اور یہ انٹرویو ہے نیشنل سیکورٹی کونسل کے چیف کا. خیر آخری بات اور اس کے بعد اس سیشن کا اختتام کرتے ہیں. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر کیس جاری ہے. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ یونائٹڈ نیشنز کی جو ہے وہ ہائیسٹ کورٹ ہے جس کے اندر کسی بھی کرائم کے حوالے سے جو ہے وہ فوری طور پہ کیسز کو سنا جاتا ہے. ساؤتھ افریقہ نے ہمت کی اور ہمت کر کے اس نے کیس داغا اور اس کے اندر اس نے کہا کہ جو رفح بارڈر کے اندر حرکتیں پچھلے 10-12 دن سے شروع کی ہے اسرائیلی فورسز نے، یہ انسانی بنیادی حقوق کی پامالی ہے. کیمپ، ریفیوجی کیمپ جہاں پہ لوگوں نے پناہ لی ہوئی ہے اور وہ سیف کیپٹیوٹی کے اندر ہیں، ان کیمپس کے اوپر بھی انہوں نے حملے کیے، یلغار کی، بمبارمنٹ کی اور گولیاں برسائیں، عورتوں بچوں بوڑھوں کو مارا. یہ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی ہے. اس کیس کو پٹ اپ کیا گیا یونائٹڈ نیشن کے اندر، انہوں نے اس کو ٹیک اپ کیا. اسرائیل کے جو ہے اٹارنی یا ان کے وکلاء پیش ہوئے، یونائٹڈ نیشن کے ہوئے، ساؤتھ افریقہ کے ہوئے. بڑا زبردست قسم کا کیس چلا. کل اس کا فیصلہ آنا ہے اور خیال یہ کیا جا رہا ہے، رپورٹ بھی یہ کیا جا رہا ہے کہ یونائٹڈ نیشن کا جو پروسیکیوٹر ہے وہ بہت جلد کل ہی کی تاریخ میں اناؤنس کیا جا سکتا ہے کہ نیتن یاہو، اسرائیل کا جو وزیر اعظم ہے، اس کے وارنٹ گرفتاری یونائٹڈ نیشن جاری کرے. جس وقت یونائٹڈ نیشن اس کے وارنٹ گرفتاری جاری کر لے گا تو ماہرین کا خیال یہ ہے، قانون کا کہنا یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف اسرائیل کو گرفتار کر لیا جائے گا. ہم آپ کو اس کیس کے حوالے سے بھی یوں ہی آگاہ رکھیں گے. بہرحال ناظرین، اس سیشن کو آج یہاں ختم کرتے ہیں. آپ کو مزید اپڈیٹس دیں گے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.